बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम हम्द अल्लाह के लिए है। हम उसकी हम्द बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगते हैं। नफ्स अमारा और बुरे अमाल के शर से उसकी पनाह चाहते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत अता फरमाए उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे वो गुमराह कर दे उसका कोई हादी नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला आप पर, आपकी आल पर ढेरों रहमतें और सलाम नाजिल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला इस वीडियो को देखने वाले मेरे तमाम भाइयों बहनों की ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाए और कभी दुख तकलीफ़ या गम का सामना न करना पड़े, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आप भी कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। क्या पता आपके आमीन कहने से अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल फरमा ले, तो आमीन लिखना ना भूलें। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम कुर्बानी का वाक़या बयान करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपना ईमान ताज़ा करने के साथ साथ अपने दोस्तों अहबाब के साथ भी इसे शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल इश्क़े मुस्तफ़ा सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको बिल्कुल मज़ेदार इस्लामी तारीख़ और दुनिया भर के दिलचस्प वाक़यात पर हमारी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। कुर्बानी का वाक़या। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के ऐसे नबी गुज़रे हैं जिन्होंने बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। सबसे पहले नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालकर जलाना चाहा तो सूरतुल अंबिया में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने हुक्म दिया, ए आग सर्द हो जा और इब्राहीम पर मूजिब सलामती बन जा। इन लोगों ने बुरा तो उनका चाहा था, मगर हमने उन्हीं को नुकसान में डाल दिया। और जब इब्राहीम वापस अपने घर आए तब आपने वालिद से कहा, अब्बा, आप ऐसी चीज़ों को क्यों पूछते हो जो ना सुनती हैं, ना देखती हैं और ना आपके कुछ काम आ सकें। अब्बा, मुझे ऐसा इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला, इसलिए मेरे साथ हो जाइए, मैं आपको सीधी राह पर चला दूंगा। अब्बा, आप शैतान की पूजा ना करें, बेशक शैतान अल्लाह का नाफरमान है। अब्बा, मुझे डर लगता है कि आपको अल्लाह का अजाब आ पकड़े तो आप शैतान के साथ ही हो जाएंगे। आपके वालिद ने कहा, ए इब्राहीम, तो क्या मेरे माबूदों से बरगुश्ता है? अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा और तू हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जा। इब्राहीम ने अपने वालिद को सलाम किया और कहा, मैं आपके लिए अपने परवरदिगार से बख्शिश मांगूंगा, बेशक वो मुझ पर निहायत मेहरबान है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपना घर छोड़कर मिस्र आ गए, वहाँ के बादशाह के मुलाजिम बन गए। आपके अच्छे अखलाक और सलाहियतों से खुश होकर बादशाह ने अपनी बेटी हाजरा का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कर दिया। कुछ दिनों के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हज़रत हाजरा को लेकर फ़लस्तीन चले गए और वहाँ पर रहने लगे। काफ़ी अरसे तक आपकी कोई औलाद न हुई, मगर फिर भी आप अल्लाह की ज़ात से नाउम्मीद न हुए। आपने अल्लाह से यही दुआ की, ए अल्लाह, मैं आज भी तेरी रहमत से मायूस नहीं हूँ, तू मुझे एक नेक बेटा अता फरमा। आखिरकार अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और उन्हें एक बेटा अता फरमाया। बेटे की पैदाइश से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी हाजरा बहुत खुश हुए और अल्लाह का शुक्र अदा किया। आपने अपने बेटे का नाम इस्माइल रखा। कुछ दिनों के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, ए इब्राहीम, तुम अपनी बीवी और बच्चे के साथ अरब की वादी में पहुँचो। अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक ऊँट पर सवार होकर अपनी बीवी और शीरख्वार बच्चे के साथ अरब की वादी की तरफ चल दिए। आपके साथ मुख्तसर ज़रूरत का सामान था, जैसे एक कपड़े में खजूरें थीं, एक मशकीज़े में पीने के लिए पानी था। आप सफ़र करते हुए कुछ दिनों के बाद अरब की वीरान वादी में पहुँचे। अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, जैसा कि सूरत इब्राहीम में अल्लाह ताला फरमाता है, जब इब्राहीम अरब की वादी में पहुँचे तो कहने लगे, ए परवरदिगार, मैंने अपनी औलाद और बीवी को मैदान मक्का में तेरे इज़्ज़त वाले घर के पास ला बसाया है। ए परवरदिगार, ताकि ये नमाज पढ़ें, तू लोगों के दिलों को ऐसा कर दे कि इनकी तरफ झुके रहें और इनको मेवों से रोज़ी दे ताकि तेरा शुक्र अदा करें। अब अल्लाह ताला का हुक्म हुआ, ए इब्राहीम, अपनी बीवी और बच्चे को छोड़कर यहाँ से फ़लस्तीन पहुँचो। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का हुक्म पाकर जाने लगे तो आपकी बीवी हज़रत हाजरा ने पूछा, आप हम लोगों को इस वीरान वादी में छोड़कर कहाँ जा रहे हैं? तब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरी बात बताई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात सुनकर हज़रत हाजरा ने कहा, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऊँट पर सवार होकर चल दिए। थोड़ी थोड़ी देर बाद पीछे मुड़कर देखते जाते जहाँ पर हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे।
آج تیسرا دن تھا، مشکیزے میں پانی ختم ہو چکا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا پیاس سے برا حال تھا۔ اپنے بچے کو پیاس کی شدت سے روتا ہوا دیکھ کر حضرت ہاجرہ پانی کی تلاش میں دوڑتی ہوئی صفا پہاڑی پر آئیں۔ چاروں طرف دیکھا، کہیں بھی پانی کا نام و نشان نہ تھا۔ آپ پھر دوڑ کر اپنے بچے کے پاس آئیں۔ پیاس سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا برا حال تھا۔ آپ کو روتا دیکھ کر حضرت ہاجرہ دوسری پہاڑی مروہ پر جاتی ہیں اور دیکھتی ہیں کہ کہیں پانی مل جائے، مگر دور دور تک پانی کا نام و نشان نہ تھا۔ آپ اسی طرح کبھی پہاڑی صفا پر جاتی اور کبھی مروہ پہاڑی پر۔ آپ کا دوڑتے دوڑتے برا حال ہو گیا۔ آپ صفا پہاڑی پر گر گئیں، بے ہوش ہو گئیں۔ جب آپ کو ہوش آیا تو آپ دوڑتے ہوئے اپنے بیٹے اسماعیل کے پاس آئیں۔ آپ نے دیکھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کے چھوٹے چھوٹے پاؤں کی ایڑیاں ویران زمین پر لگ رہی تھیں۔ وہاں سے میٹھے پانی کا چشمہ پھوٹ رہا تھا۔ حضرت ہاجرہ نے جلدی سے اپنے بیٹے کو پانی پلایا اور خود بھی پیا اور چشمے کے چاروں طرف پانی کو روکنے کے لیے مٹی کی منڈیر بنا دی۔ ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فلسطین میں 1 سال اپنی بیوی بچے سے الگ ہوئے گزر گیا۔ تب اللہ کا حکم ہوا، اے ابراہیم، اب تم مکہ جا کر اپنی بیوی اور بچے سے مل سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پاتے ہی خوشی خوشی حضرت ابراہیم علیہ السلام اونٹ پر سوار ہو کر اس جگہ پہنچے جہاں پر حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑ کر آئے تھے۔ آپ کو دیکھ کر حضرت ہاجرہ بہت خوش ہوئی اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو آپ کی گود میں دے دیا۔ اپنے بیٹے اور بیوی کو صحیح سلامت پا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوئے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ کچھ عرصے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک شب خواب میں دیکھا کہ آپ اپنے لخت جگر کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں۔ آپ نے مسلسل 3 راتیں ایک ہی طرح کا خواب دیکھا، لہٰذا آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ خواب یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کا ارادہ فرمایا اور اپنا خواب اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سنایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا، میرے بیٹے، میں تجھے اپنے خواب کے پیش نظر اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہتا ہوں، بتا تیری کیا رائے ہے؟ اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، بابا جان، آپ اللہ کے نبی ہیں، ان کے برگزیدہ بندوں میں سے ایک ہیں، آپ مطمئن ہو کر اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بات سن کر ابلیس جلدی سے انسانی شکل میں حضرت بی بی ہاجرہ کے پاس پہنچا اور بولا، آپ کے شوہر حضرت ابراہیم اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت بی بی ہاجرہ نے فرمایا، ارے بے وقوف، کہیں باپ بھی اپنی اولاد کو ذبح کرتا ہے؟ ابلیس بولا، یہ بات تو آپ کی سچ ہے، مگر وہ اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کرنے جا رہے ہیں۔ ابلیس کی بات سن کر حضرت بی بی ہاجرہ نے فرمایا، اگر وہ اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کر رہے ہیں تو میں اس پر راضی ہوں۔ یہ بات سن کر ابلیس جلدی سے اسماعیل علیہ السلام کے پاس پہنچا اور بولا، بیٹا، تمہیں پتہ ہے تمہارے بابا جان تمہیں کہاں لے جا رہے ہیں؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے، وہ اپنے دوست سے مجھے ملانے لے جا رہے ہیں۔ ابلیس نے کہا، نہیں نہیں، وہ تمہیں ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، ہاں ہاں، میں جانتا ہوں، وہ مجھے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے قربان کریں گے۔ ابلیس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو 3 مرتبہ بہکانے کی کوشش کی۔ اس بات کو سورۃ الصافات میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، جب ابراہیم بولے، اے پروردگار، مجھے اولاد عطا فرما جو صالحین میں سے ہو، تو ہم نے ان کو ایک نرم دل لڑکے کی خوشخبری دی۔ جب وہ ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا، بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں گویا تم کو ذبح کر رہا ہوں، تو تم سوچو کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا، ابا، جو آپ کو حکم ہوا ہے وہی کیجیے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابروں میں پائیں گے۔ جب دونوں نے حکم مان لیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا تو ہم نے ان کو پکارا، اے ابراہیم، تم نے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ بلا شبہ یہ صریح آزمائش تھی اور ہم نے ایک بڑی قربانی کو ان کا فدیہ دیا اور پیچھے آنے والوں میں ابراہیم کا ذکر خیر باقی چھوڑ دیا کہ ابراہیم پر سلام ہو، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچے۔ یہی امید کے ساتھ اجازت دیجیے،
ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی واقعہ اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے عشق مصطفیٰ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔